बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। 13वें पारे का तर्जुमा व तफसीर चल रहा है, जिसके आगाज़ में सूरह यूसुफ के मज़ामीन बयान किए गए। सूरह यूसुफ 12वें पारे में शुरू होती है। उसके चंद मज़ामीन ये हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम का तज़किरा इस पूरी सूरत में अता फरमाया है और इसे अहसनुल क़सस कहा गया है। इसकी एक एक आयत के अंदर इशारतुन नस के साथ बहुत से असरार रमूज़ मौजूद हैं, बहुत सी हिदायत मौजूद है, सालिहियत का तज़किरा किया गया है। यूसुफ अलैहिस्सलाम के आगाज़ में ख्वाब का तज़किरा है और ख्वाब को नबूवत का 46वां हिस्सा मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर फरमाया है कि अंबिया मुरसलीन पे अल्लाह वही नाजिल फरमाता है। अंबिया का हर ख्वाब बदरजाए वही होता है और आम मोमिनीन सालिहीन को जो इल्हाम और इल्का होता है, रूहानियत नसीब होती है, वो ख्वाब के ज़रिए होती है। हमारा सच बोला करो कि जिसकी वजह से ख्वाब भी सच्चे आते हैं। ख्वाब की ताबीर हुआ करती है, ख्वाब हर एक के सामने बयान नहीं करना चाहिए। सूरह यूसुफ में जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम से यही कहा कि है मेरे बेटे अपने भाइयों के सामने अपना ख्वाब ना तज़किरा करना। कुछ लोग ख्वाब का इनकार करते हैं कि ख्वाब तो ख्याल होता है, ख्वाब वहम ख्याल तो होगा, लेकिन कुछ ख्वाब सच्चे होते हैं जो अल्लाह की जानिब से इशारा होता है, तालीम होती है, अल्लाह की जानिब से इल्म मिलता है, आने वाले वाक़यात का खबर दी जाती है, नुकसानात से बचा लिया जाता है। ख्वाब की बड़ी एक अहमियत है। अगर बंदा बावज़ू सोएगा, ज़िक्र अज़कार करके सोएगा तो उसको ख्वाब भी अच्छे आएंगे। यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी इंसान के लिए एक मशाल राह है। इंसान बड़ी से बड़ी मुश्किल में भी फंस जाए तो अल्लाह पे तवक्कुल रखे तो हर मुश्किल के बाद आसानी ज़रूर आती है। देखें यूसुफ अलैहिस्सलाम को आपके वालिद से जुदा किया जाता है, जुदाई, हिजर, फिराक इंसान को बर्दाश्त करना पड़ता है। दुनिया में बंदा अपने रब से भी तो जुदा के आया है, तो पैगाम ये है कि अल्लाह की जुदाई में ज़िंदगी गुजारें और अल्लाह को याद करते रहें। अनकरीब अल्लाह से मुलाकात हो जाएगी। हम 14 सदियों बाद आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पैदा हुए हैं। हम हुजूर की हिजर और फिराक में रोएंगे, सरकार को याद करते रहेंगे। अनकरीब इस दुनिया में भी और आखिरत में भी हुजूर से इंशाअल्लाह ज़रूर मुलाकात होगी। कब्र में, हशर में, मीज़ान, सिरात में, हर जगह हुजूर से मुलाकात होगी अगर हुजूर से सच्ची मोहब्बत रही। यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाल दिया जाता है, अपनी तरफ से भाइयों ने साजिश की, मार दिया, लेकिन इसमें पैगाम यह है जिसे अल्लाह बचाना चाहता है, सारी दुनिया मिलके भी आए तो उसको नुकसान नहीं हो सकता। यूसुफ अलैहिस्सलाम बिकते बकाते अजीज मिस्र के पास पहुंचते हैं, उसके महल में पहुंचते हैं। अब देखिए अगला मुश्किल और मरहला ये आता है कि आप पे इल्जाम तराशी की जाती है। अल्लाह ने आपको हुस्न और जमाल अता किया है और उस वो हुस्न आपके लिए जब आजमाइश बनता है, ये हमें बताया जा रहा है कि हुस्न अगर अल्लाह अता फरमाए तो पाक दामनी रखनी है। जब बंदा अपनी पाक दामनी की हुदूदुल्लाह की हिफाजत करता है तो अल्लाह फिर गैबी मदद फरमाता है। जुलेखा ने आप पे इल्जाम लगाया और बहुत जतन किए गुनाह की तरफ लाने के लिए, लेकिन अल्लाह की शान देखिए, अल्लाह ने अपने नबी अल्लाह की हिफाजत फरमाई। वमा उबर्रिउ नफ्सी इन्नन नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, नफ्स अम्मारा से कोई बशर खाली नहीं है और नफ्स अम्मारा इंसान को बुराई की तरफ लेके जाता है। इल्ला मा रहम रब्बी, याद रखिए जिसे रब बचाता है बंदा हर ऐब बुराई से बच जाता है। इंसान को बचाने वाली जात अल्लाह की है। और इसमें बताया जा रहा है जब गुनाह की जगह पे आप पहुंचे, आप कोशिश करें उधर से भागने की, आप भागते चले जाएंगे जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह, रास्ते दरवाजे खुद ब खुद खुलते चले जाएंगे। आप सच्चे हैं, हजार आप पे इल्जाम लगाए जाएं, लेकिन अल्लाह आपकी पाक दामनी और आपकी इज्जत को खुद बहाल फरमाएगा, इज्जत आपकी बरकरार रहेगी। यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद में डाल दिया जाता है, जिंदान में डाल दिया जाता है। जब बादशाह वापस बुलाता है कि ख्वाब की तबीर आके बताएं, आप फरमाते हैं पहले मेरी पाक दामनी को अनाउंस किया जाए, अनाउंसमेंट की जाए। ख्वाब सुनाए बादशाह ने अपने, आपने उसकी ताबीर दी, फिर आपकी पाक दामनी का तज़किरा होता है। फिर जुलेखा खुद इकरार करती है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम पाक थे, ये हर ऐब से पाक हैं, इनके ऊपर कोई ऐसा इल्जाम ना लगाया जाए। जुलेखा ने अपने आप को बचाने के लिए, अपने दामन को बचाने के लिए जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के दामन को दागदार करना चाहा। अब देखें हुकूमत भी है, सब कुछ उसके पास थी, पावर भी थी, लेकिन सबसे बड़ी पावर अल्लाह की बारगाह में है। अल्लाह अपनी ताकत का इजहार जब फरमाते हैं तो चाहे कितनी बड़ी सल्तनत का बादशाह भी हो, यूसुफ अलैहिस्सलाम पाक साफ रहे। फिर आपको वजारत दी जाती है खुराक की और आपको खाजिन बनाया जाता है पूरी ममलकत का। फिर आपकी हिसाब व किताब, आपकी प्लानिंग और आपकी जहानत से फिर वो कहत साली से बचता है बादशाह। फिर एक वक्त आता है कि अल्लाह आपको तख्त ताज अता फरमा देते हैं। वही भाई जिन्होंने घर से निकाला, बाप से जुदा किया, कैद में डाला और कुएं में डाल दिया, तो अब वही आपके सामने सरनगू हैं,
وہ خواب پھر سچا ہوتا ہے۔ انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتم لی ساجدین۔ یوسف علیہ السلام نے بچپن میں جو خواب اپنے والد گرامی کو سنایا تھا، وہ خواب پھر جب آپ بادشاہ بنتے ہیں، مصر کی حکومت آپ کو اللہ عطا فرماتے ہیں، وہ خواب سچا ہوتا ہے، سارے بھائی سرنگوں ہو کے آپ کے سامنے آتے ہیں۔ یوسف علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کا بڑا خوبصورت تذکرہ ہے۔ یہ پیر اور مرشد کا، شیخ اور مرید کا ایک بڑا ایک تسلسل ہے، اس کو پڑھنا چاہیے۔ سورہ یوسف کے اندر بڑے ایک راز ہیں۔ یوسف علیہ السلام مصر میں ہے اور وہ کنعان میں، اتنے فاصلہ جدائی ہے، لیکن دونوں کا ایک تصور شیخ کا ایک بڑا خوبصورت ربط ہے جو ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو رہا۔ بظاہر تو فراق یوسف میں جناب یعقوب علیہ السلام کی بنائی چلی جاتی ہے، کیا ہی خوبصورت تذکرہ ہے کہ جس یاد کی وجہ سے بنائی جا رہی ہے، اسی یاد سے بنائی واپس آ رہی ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنا جبہ مبارک بھیجا یعقوب علیہ السلام کو، جناب یوسف کا جبہ آتا ہے، آنکھوں پہ لگاتے ہوئے بنائی واپس آ جاتی ہے۔ جبہ بھی قریب آ رہا تھا تو فرمانے لگے مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، یہ کیا ربط ہے، یہ کیا تعلق ہے۔ اللہ تبارک و تعالی بندہ مومن کے قلب کو عیاں فرما دیتا ہے، یعنی کہ مرشد کے قلب پہ اللہ تبارک و تعالی مرید کے حالات کو مطلع فرماتا ہے۔ مرید جس حالت میں ہوتا ہے تو اللہ شیخ کو بتا رہا ہوتا ہے تیرا مرید اس حالت میں، اس کو سمجھایا جائے، تبلیغ کی جائے، صراط مستقیم پہ لایا جائے اور ہدایت کا سامنا کیا جائے۔ یوسف علیہ السلام کی ساری زندگی انسان کے لیے بڑی ایک مشعل راہ ہے، اور اس کے اندر دیکھیے ایک سفر ہے پوری زندگی کا، کہیں ہجر ہے، کہیں فراق ہے، کہیں جدائی ہے، کہیں قید ہے، کہیں قحط سالی ہے، کہیں بھوک ہے، کہیں عزت کی بات آ جاتی ہے، کبھی شہرت کی بات آ جاتی ہے۔ ساری آزمائش سے گزر کے پھر اللہ عزتیں عطا فرماتا ہے، تخت و تاج بھی عطا فرماتا ہے۔ تو یوسف علیہ السلام کی پھر اپنی شان دیکھیے، یہ بھی ہماری تربیت ہونی چاہیے کہ چاہتے تو بدلہ بھی لے سکتے تھے، بادشاہ آپ کے سلطنت آپ کے قبضے میں تھی، چاہتے تو بھائیوں کو ذبح بھی کروا سکتے تھے، لیکن آپ نے کیا فرمایا؟ لا تثریب علیکم اليوم، میں سب کو معافی دیتا ہوں، سب کو عام معافی کا اعلان کرتا ہوں۔ سورہ یوسف کے اندر ان کلمات کو تذکرہ کیا گیا۔ ایک بہت خوبصورت وظیفہ ہے اس میں بھی، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، کثرت سے پڑھنا چاہیے۔ بڑی سے بڑی مشکل آ جائے تو اس کو پڑھنے سے بڑی مشکل دور ہو جاتی ہے۔ 101 کے اندر بڑا خوبصورت تذکرہ ہے یوسف علیہ السلام کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے انداز محبت اور الفت کا ایک خاص انداز ہے، یہ آج بھی پڑھتے رہنا چاہیے۔ ہمارا یا ربی انت ولیجی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، ہر نماز کے بعد پڑھا کریں، یا اللہ بس تو ہی میرا دوست ہے۔ جب بندہ بالکل تنہا ہو جائے، تمام رشتے ناتے، تمام اسباب ٹوٹ جائیں، تو ایک ذات بندے کے ساتھ رہتی ہے، وہ اللہ کی ذات ہے۔ سب سے بہترین دوست اللہ کی ذات ہے، سب سے زیادہ کرم فرمانے والا، مدد کرنے والا، ساتھ نہ چھوڑنے والا، عیب چھپانے والا، عیبوں کے باوجود بھی محبت کرنے والا فقط ہمارا رب ہے۔ بڑی سے بڑی مشکل آ جائے اور اس کی بارگاہ میں، وہ بڑی مشکل بندے کے لیے، اللہ کی بارگاہ میں تو کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو اس میں یہ بتایا جا رہا ہے جب تنہا ہو جائیں، سارے رشتے ناتے ٹوٹ جائیں، تو ایک رشتہ باقی رہتا ہے، ایک سہارا باقی رہتا ہے، وہ اللہ کی ذات کا ہے۔ بندے کو ہمیشہ اللہ پہ توکل کرتے رہنا چاہیے۔ سب دروازے بند ہو جائیں تو اللہ کی رحمت کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے۔ سورہ یوسف کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ سب سے بڑا دوست ہے، اللہ سب سے بڑا کارساز ہے، اللہ ہی سب سے بڑا انسان کا محبت کرنے والا ایک محبوب دوست ہے۔ اللہ قرآن مجید کے ظاہری باطنی علوم عطا فرمائے۔ 13ویں پارے کا یہ چند خلاصہ تھا سورہ یوسف، اور ان کے اہم نکات آپ کے سامنے رکھے گئے۔ اللہ قرآن و عزیز کے ظاہری باطنی علوم پہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔